बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरम स्लिम स्पीक के सभी नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। अजीज़ान मोहतरम, एक मरतबा हज़रत अली अलैहिस्सलाम मस्जिद कूफा के मिंबर पर खड़े होकर खुतबा दे रहे थे। जैसे ही खुतबा ख़त्म हुआ तो सामने बैठे हुए असहाब में से एक सहाबी ने अर्ज़ की कि ऐ मेरे मौला अमीर कायनात, मैं शाम से कई महीनों का सफ़र तय करके कूफा आया हूँ, सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए कि मैं आपसे कुछ सवालों के जवाब जान सकूँ, इसलिए कि मुझे इजाज़त है कि मैं आपसे कुछ सवाल कर सकूं। तो मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ बंदा खुदा, तुम जो भी सवाल मुझसे पूछना चाहते हो बिना झिझक मुझसे कर सकते हो। तब वो शख्स कहने लगा कि ऐ मौला अली अलैहिस्सलाम, मेरा सबसे पहला सवाल ये है कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले किस चीज़ को पैदा फरमाया था। मेरा दूसरा सवाल ये है कि आप मुझे कायनात की 10 ताकतवर चीज़ों के नाम बताइए। मेरा तीसरा सवाल ये है कि वो ऐसी कौन सी चीज़ है जो सांस लेती है मगर उसमें गोश्त या खून नहीं है। मेरा चौथा सवाल ये है कि अल्लाह ताला ने आसमान को किस चीज़ से पैदा फरमाया। मेरा पांचवा सवाल ये है कि आप मुझे सातों आसमानों के नाम बताइए। मेरा छठा सवाल ये है कि आप मुझे आसमान के तालों और इनकी कुंजियों के बारे में मालूमात फराहम करें। मेरा सातवां सवाल ये है कि मुझे ज़मीन की सबसे बेहतरीन वादी का नाम बताइए। इसके बाद आठवां और सबसे आखिरी सवाल ये है कि रूए ज़मीन पर जो सबसे बदतरीन और भयानक वादी है उसका नाम क्या है। अजीज़ान मोहतरम, वीडियो शुरू करने से पहले यहाँ मैं आपसे एक बात शेयर करना चाहती हूँ। आपको बताती चलूँ कि ये वाक़या जो मैं आपको सुनाने जा रही हूँ, ये वाक़या 1000 साल कबल अहादीस की मुसन्नद कुतब मसलन अल-खिसाल के बाब नंबर 10 हदीस और 25 में मौजूद है। अज़ीज़ान मोहतरम, उस बंदा खुदा के सवालों के बाद मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ बंदा खुदा, तुम्हारा सबसे पहला सवाल ये है कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले किस चीज़ को पैदा किया था। तो तुम जान लो कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले नूर को पैदा फरमाया था। तुम्हारा दूसरा सवाल है कि इस कायनात की 10 ताकतवर चीज़ें कौन सी हैं। तो अल्लाह ताला ने इस कायनात पर सबसे ज़्यादा ताकतवर पत्थर को पैदा किया। अल्लाह ने इससे भी ज़्यादा ताकतवर चीज़ लोहे को पैदा किया जो कि पत्थर को भी काट सकता है। इसी तरह आग को लोहे से भी ज़्यादा ताकतवर बनाया जो लोहे को भी पिघला सकता है। आग से ज़्यादा ताकतवर पानी है जो आग को बुझा सकती है। पानी से ज़्यादा ताकतवर बादल हैं जो पानी को आसमान पर उठाए फिरते हैं। बादल से ज़्यादा ताकतवर हवा है जिसकी वजह से बादल आसमान में इधर उधर उड़ते रहते हैं। हवा से ताकतवर हवा का फरिश्ता है जो कि हवाओं को ज़मीन पर चलाता है। हवाओं के फरिश्ते से ज़्यादा ताकतवर मलकुल मौत है जो हवा के फरिश्ते को भी अल्लाह के हुक्म से मौत दे सकता है। मलकुल मौत से भी ज़्यादा ताकतवर मौत है जो मलकुल मौत को भी मौत दे देगी। मौत से भी ज़्यादा ताकतवर अल्लाह ताला का हुक्म कुन है। जब अल्लाह ताला कोई भी काम कहने का हुक्म दे दे तो फिर कोई भी शय उसमें रुकावट नहीं बन सकती और वो काम अल्लाह के हुक्म से होकर रहता है। फिर मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ इब्ने आदम, तुम्हारा तीसरा सवाल है कि वो ऐसी कौन सी चीज़ है जो सांस तो लेती है मगर इसमें गोश्त और खून नहीं है। तो जान लो कि वो चीज़ सुबह है। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है कि कसम है रात की वो जब जाने लगे और सुबह की जब वो सांस लेकर आने लगे। दोस्तों, ये चांद, सूरज, सितारे, ये सियारे, ये कहकशाएं, ये ज़मीन, आसमान, सुबह शाम, ये सब भी अल्लाह पाक की मखलूकात हैं। इसीलिए अल्लाह ताला कुरान पाक में सूरह अल-असरा 12-15 आयत नंबर 44 में इरशाद फरमाते हैं कि सातों आसमान और सातों ज़मीनें अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं और हर वो चीज़ भी जो सातों आसमानों और सातों ज़मीनों में रहती है, और ऐसी कोई भी चीज़ नहीं जो अल्लाह की तस्बीह बयान ना करे, मगर तुम उनकी तस्बीह को समझते नहीं हो। कुरान पाक की इस आयत के मुताबिक सातों आसमानों और सातों ज़मीनों में रहने वाली मखलूकात के अलावा खुद सातों आसमान और सातों ज़मीनें अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं, लेकिन हम इंसान इन चीज़ों की हमदो सना करने को समझ नहीं सकते। फिर हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ इब्ने आदम, अब तुम्हारा अगला सवाल ये है कि अल्लाह पाक ने आसमान को किस चीज़ से पैदा फरमाया। तो जान लो कि अल्लाह पाक ने पहले आसमान को पानी के बुखारात से पैदा फरमाया। तुम्हारा अगला सवाल है कि तुम्हें सातों आसमानों के नाम बताए जाएं। तो सुनो कि अल्लाह ताला ने पहले आसमान का नाम रफ़ी रखा है और इसे पानी और धुएं से तख्लीक किया है, और दूसरे आसमान का नाम कायज़ोम है और ये रंग में तांबे के रंग जैसा दिखता है, और तीसरे आसमान का नाम मरूम है और ये रंग में सुर्ख माइल खाकी रंग का है। चौथे आसमान का नाम अरफालून है और ये आसमान चांदी के रंग के जैसा है, और पांचवें आसमान का नाम हायहुन है और इसका रंग सोने के रंग जैसा है। छठे आसमान का नाम अरूस है, ये सब्ज़ याकूती रंग का है। और फिर सातवें आसमान का नाम अजमा है,
اس کا رنگ سفید یعنی سفید موتیوں جیسا ہے۔ تمہارا اگلا سوال کہ تمہیں آسمان کے تالوں اور کنجیوں کا بتایا جائے، تو اے ابن آدم جان لو کہ آسمان کے تالے اللہ کے ساتھ شرک کرنا ہے۔ جو اللہ کے سوا کسی اور کو اپنا شرک بنائے گا تو اس کے لیے آسمان کے دروازے کبھی نہیں کھلیں گے، اور اس کی کنجیاں موت کے وقت جو سچے دل سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی دیتا ہے، اللہ نے ایک آسمان سے دوسرے آسمان پر جانے کے لیے مختلف دروازوں کو تخلیق کیا ہے۔ اللہ کے بہت سے نبی اور پیغمبر انہی دروازوں سے گزر کر مختلف آسمانوں تک جا سکے ہیں۔ بخاری اور مسلم میں بھی یہ موجود ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام پہلے آسمان پر، حضرت یحییٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوسرے آسمان پر، حضرت یوسف علیہ السلام تیسرے آسمان پر، حضرت ادریس علیہ السلام چوتھے آسمان پر، اور حضرت ہارون علیہ السلام پانچویں آسمان پر، حضرت موسیٰ علیہ السلام چھٹے آسمان پر، اور اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام ساتویں آسمان پر موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ ذاریات کی آیت نمبر 7 میں ارشاد فرمایا ہے کہ قسم ہے راستوں والے آسمان کے، یعنی قرآن کی اس آیات کے مطابق اللہ تعالیٰ نے آسمان پہ رستوں کو بھی بنایا ہے۔ اللہ کے نبی انہی رستوں سے ہو کر آسمانوں تک جا چکے ہیں۔ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا اے ابن آدم اب تمہارا 7واں سوال یہ ہے کہ زمین کی سب سے بہترین وادی کون سی ہے، تو سن لو کہ زمین پر سب سے خوبصورت ترین وادی سرندیپ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو آسمان سے اتار کر سب سے پہلے اسی وادی میں بھیجا تھا۔ دوستو یہ وادی اب بھی موجودہ دور میں سری لنکا میں موجود ہے۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا اے ابن آدم تمہارا آخری سوال یہ ہے کہ دنیا میں بھیانک اور سب سے بدترین وادی کون سی ہے، تو سن لو کہ دنیا کی بھیانک اور بدترین وادی یمن میں موجود ہے، اور اس وادی کا بحر ہوت ہے، کیونکہ یہ وادی جہنم کی وادیوں میں سے ایک وادی ہے، جہاں پر مرنے کے بعد مشرک اور کافروں کی روحوں کو عذاب دیا جاتا ہے۔ اس وادی میں روحیں رو رو کر اللہ سے معافی کی فریاد کرتی ہیں کہ اے پروردگار ہم نے دنیا کی رنگینیوں میں کھو کر تیرے ہر حکم سے منہ موڑا اور ہر ہدایت کے ہوتے ہوئے زمین پر گناہوں کو عام کیا۔ اے اللہ تو ایک بار ہمیں زمین پر دوبارہ بھیج دے، اس دنیا میں دوبارہ بھیج دے، ہم ساری زندگی تیرا ہی حکم بجا لائیں گے اور تیرے ہی بتائے ہوئے رستے پر چلیں گے اور تیرے ہی ہر کہے ہوئے پر عمل کریں گے، ہم گناہوں سے ہمیشہ کے لیے دور ہو جائیں گے، مگر افسوس کہ وہ ایسا وقت تو ہوگا جب ہم کو معافی نہیں ملے گی، کیونکہ فی الحال اس وقت ہم اگر دنیا میں موجود ہیں، اگر ہم آج اپنے گناہوں کی معافی مانگ کے اپنے خدا سے آئندہ آنے والے دنوں کے لیے کہ ہم آئندہ آنے والے دنوں میں گناہ کبیرہ صغیرہ نہیں کریں گے تو اللہ کی ذات ہمیں معاف کر دیں گے، لیکن مرنے کے بعد کسی قسم کی کوئی معافی نہیں ہے۔ تو عزیزان محترم آج ہمارے پاس وقت موجود ہے، آج ہمارے پاس ٹائم ہے، ہم اپنے گناہوں کی اپنے خدا سے معافی مانگے کہ اللہ پاک ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما دے۔ ہمیں آگے پاک صاف ہو کے جانا ہے، کیونکہ آگے جا کے ہم نے مولا پنجتن پاک کو اپنا منہ دکھانا ہے۔ ہم کیا اپنے اعمال دکھائیں گے مولا کو کہ ہم یہ لے کے آئے ہیں؟ عزیزان محترم آج وقت ہمارے پاس ہے، خدا را اپنے اعمال ہمیں صحیح کرنے ہیں، جو ہم سے گناہ ہو گئے ان کی ہم خدا سے معافی مانگ سکتے ہیں، کیونکہ آج ہمارے پاس ٹائم ہے، کل کو ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوگا جب ہمیں قبر میں اتار دیا جائے گا، کیونکہ وہ پاک ذات ہے، وہ رحیم، وہ کریم ہے میرا اللہ، کہ جو 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے، اس اللہ سے آج معافی مانگے اور کل سے اپنے آنے والی زندگی کو بہتر سے بہترین بنائیں۔ میری مولا پنجتن پاک سے دعا ہے کہ مولا پنجتن پاک آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، مولا آپ سب کو کربلا کا زوار بنائیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتی ہوں میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔